एक बार फिर से हमारे फील्ड मार्शल ने दोहराया है कि भारतीय जारहियत को मुंह तोड़ जवाब देंगे। जब जब भारत अपने नापाक अज़ाइम लेकर आएगा, हम उसको खाक में मिला देंगे। और जिस तरह से भारत अब तन्हा हो चुका है और आलमी तौर पर पाकिस्तान को पजीराई मिल रही है, किस तरह से देखते हैं आप इस सारे मैसेज को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपने इस जो बड़ा अहम खिताब फील्ड मार्शल साहब ने किया है अभी नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में, उसके ऊपर आपने मुझे अपने साथ जोड़ा है। देखें, ये एक वो इदारा है एनडीयू नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी, जो कि एक पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक अकाई की नुमाइंदगी करता है। इसमें न सिर्फ मिलिट्री आर्मी के जो तालिब इल्म हैं वो सीनियर लीडरशिप को वहाँ ट्रेन किया जाता है, बल्कि नेवी, एयरफोर्स, ब्यूरोक्रेसी, फॉरेन मिलिट्री ऑफिसर्स, पॉलिटिशियंस, मीडिया पीपल, इन सब को इदारे में जो है वो ग्रूमिंग की जाती है और ट्रेनिंग दी जाती है। और उसका मेन मकसद जो होता है वो ये होता है कि तमाम मुल्क के जो स्टेक होल्डर्स हैं वो एक पेज पे आकर मुल्क की तरक्की के लिए अपना किरदार अदा कर सकें। और यही आज फील्ड मार्शल साहब ने अपने खिताब में भी फरमाया कि हमें जब तक तमाम इकाइयों को एक सोच के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है, और जब तक हम एक सोच के साथ आगे नहीं बढ़ेंगे मुल्क आगे तरक्की नहीं कर सकता। फिर इसके साथ साथ उन्होंने ऑपरेशन बैनुल मसूस और इंडिया की तरफ से जो मुसल्लत ऑपरेशन संदूर था उसके ऊपर उसके उन अवामिल को उन्होंने बड़ा डिटेल में डिस्कस किया जिनका नॉर्मल मीडिया में जिक्र नहीं हुआ। और उसके ऑपरेशन बैनुल मसूस में जो हमें जो मिलिट्री कामयाबियां हुई उनका जिक्र किया, उसके बाद जो परसेप्शनल कामयाबियां हमें हासिल हुई उनका जिक्र किया, और उसके बाद जो स्ट्रेटेजिकल अचीवमेंट्स हमें हासिल हुई उनका उन्होंने उसका बड़ा तफसील के साथ जिक्र किया। और इस चीज का अयादा किया कि पाकिस्तान के ऊपर किसी भी वक्त कोई भी जारहियत अगर प्लान की गई या मुसल्लत की गई तो हमारी फौज इससे भी ज्यादा उनको आगे रिस्पॉन्स करेगी और इससे भी ज्यादा दुश्मन को तैयार मिलेगी। जी मिस्टर मुज़्ज़र साहब, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का खुद साख्ता रोल जो अदा करने की भारत कोशिश कर रहा है, इस बारे में भी फील्ड मार्शल साहब ने बात की कि भारत के बेबुनियाद बयानात का मकसद ही सिर्फ ये है कि एक फ़र्ज़ी नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का खुद साख्ता रोल, उसकी नाकाम कोशिश वो कर रहा है। तो ये भारत की जानिब से जो सियासी कोशिशें की जा रही हैं या जो सियासी प्रोपागेंडा किया जा रहा है, उस हवाले से जो मैसेज था ये कितना क्लियर है पाकिस्तान की जानिब से? देखिए, इस जंग को भी अगर लेके देखें आप, जो बैनुल मसूस और ऑपरेशन सिंदूर वाली थी, कि जिस तरह भारत का मीडिया ने और नेट सिक्योरिटी जिस तरह इनका नेगेटिव रोल था, जिस तरह खुल के सामने आया है, मेरा ख्याल है कि अगले कई साल लगेंगे इनको अपने उस इमेज को धोने में। और नेट सिक्योरिटी का वो एक इन्होंने चोर दरवाजा पकड़ा था कि जिसके ऊपर इनका जो है ये दुनिया के आगे रख के तो पाकिस्तान को इसके ऊपर थोड़ा सा बैक फुट पे लाने की कोशिश करेंगे। मगर मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस, और इनके ये जो बादमली के अकायद हैं और इनकी जो पूरी प्लानिंग थी वो अल्लाह ताला की नुसरत से इस तरह पाकिस्तान के हक में गई कि आज जिस तरह पाकिस्तान को दुनिया में इज्जत मिली है, मेरा नहीं ख्याल कि पिछले 30-35 साल से पाकिस्तान कभी भी इस पेडेस्टल पे पहुंचा है जिस पे आज पहुंचा। जी अच्छा मीज़ा रज़ा साहब, जैसे कि पहले भी दोहराया गया था कि कोई भी ऐसी मैली आंख जो पाकिस्तान की तरफ देखेगी उसको निकाल लिया जाएगा। और यहाँ भी हम देख रहे हैं कि अब भारत जो है वो दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ कर रहा है, चाहे पाकिस्तान में हो चाहे दीगर ममालिक में हो। उस सूरत हाल में आप कैसे देखते हैं आलमी सतह पर जिस तरह से हमें पजीराई मिल रही है, भारत को फिर कैसे कंट्रोल किया जा सकता है ये जो दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के थ्रू अब वो इस एजेंडे पर गामजन है? देखें, इस वक्त दुनिया में वही मुल्क जो हैं वो प्रवेल कर सकेंगे जो इस वक्त जो एक इंटरनेशनल तौर पे जिस चीज को एक्सेप्ट कर दिया गया कि दुनिया आगे सिर्फ अमन के साथ चल सकती है, जंगों के साथ नहीं चल सकती, लड़ाइयों के साथ नहीं चल सकती। आप अगर पिछले 25 साल से भारत का आप वतीरा देखें, मैं तो सिर्फ करंट एरा की बात करूंगा, और भारत की पूरी पॉलिटिक्स
اور ریجن کے اندر ایگزسٹنس جو ہے وہ ساری کی ساری نفرت کے اوپر بنیاد ہے، وہ ساری کی ساری ڈیوائڈ اینڈ رول کے اوپر ترتیب ہوئی ہے۔ اب یہ بیانیہ پٹ چکا ہوا ہے، اب دنیا کے سامنے یہ کیا پہلگام ہو یا کیا پلوانوا ہو یا کیا 1984 والا جو گولڈن ٹیمپل ہو یا بابری مسجد والے ایشوز ہوں، جس کے اوپر بی جے پی نے اور آر ایس ایس نے اپنی پوری سیاست جو ہے وہ ڈبو دی ہے، اور ایک وہ ڈیموکریٹک کنٹری جس کی مثال دی جاتی تھی کہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے اور لوگ جمہوریت کو یہاں سیکھنے آتے تھے، اور جتنا ایک لبرل کنٹری ایک مانا جاتا تھا، اور مذہب سے بڑھ کے اپنے وطن کی بات کرنے والے جو لوگ تھے ان کو انہوں نے پورے کا پورا اس ٹیررزم اور اس نفرت کی سیاست میں اس کی آگ میں جلا کے اس پوری کی پوری ڈیموکریسی کو ڈمو دیا ہے۔ آج بھارت کا نام جو ہے دنیا میں جتنے بھی ایڈوانس کنٹریز میں ہے وہ ٹیررزم کے ساتھ اس کو منسلک کیا جا رہا ہے، کیا کہ چاہے وہ کینیڈا کے اندر سکھوں کی کلنگ ہو، چاہے اس وقت امریکہ کے کورٹس کے جو اجے دیول کے اس میں سے وہ ان کے وارنٹ نکلے ہوئے ہیں گرفتاری کے، اور چاہے وہ ود ان پنجاب جو ٹیررزم اس وقت ہو رہی ہے اقلیتوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ جو مظالم ہو رہے ہیں، کشمیر کے اندر جو ظلم کی داستانیں انہوں نے رقم کی ہیں، سری لنکا کے ساتھ ان کے حالات دیکھ لیں، چائنا کے بارڈر کے اوپر جس طرح یہ پٹے ہیں، تو یہ پوری ایک سیکوینس ہے ان کی جو نفرت کی وہ جنگ کی بنیاد کے اوپر انہوں نے پالیٹکس کی بنیاد رکھی ہے۔ اب وہ سیاست ان کی آہستہ آہستہ جو ہے وہ پٹنا شروع ہو گئی ہے، اور اب نیریٹو بھی ان کا پٹ چکا ہے۔ اب ان کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لیں، اب امن کی بات کریں، محبت کی بات کریں، نیبرہڈ کی بات کریں، اور اگر ورلڈ آرڈر کے ساتھ انہوں نے چلنا ہے تو دے ہیو ٹو کم آن دا پیج آف پیس، ادروائز دیر از نو سروائیول۔ جی مسٹر رضا صاحب، نیریٹو تو ان کا بری طرح سے ناکام ہو چکا، پٹ چکا، جس طرح سے بھی آپ نے فرمایا۔ بھارت کا اسرائیل کے ساتھ جو گٹھ جوڑ ہے، نیتن یاہو مودی کا جو نیکسس ہے، ڈیفینیٹلی وہ بھی اس خطے کے لیے خطرہ ہے، تو اس کے لیے کیا دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں؟ کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے، کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے، میں نے تو آپ کو ایک پوری باٹم لائن بتا دی ہے کہ جس نے دنیا میں آگے سروائیو کرنا ہے، جس نے آگے چلنا ہے، اس کو امن کا راستہ اپنانا پڑے گا، مے اٹ بی نیتن یاہو اور مے اٹ بی مودی۔ آپ نے آپریشن بیرن محسوس میں دیکھ لیا کہ یہ دونوں جڑ کر پاکستان کا بالبیکا نہیں کر سکے، تو جس ٹارگٹ کو انہوں نے بائی پلاننگ بڑا سافٹ سمجھا ہوا تھا کہ پاکستان اس وقت اکنامکلی ایموشنلی کافی کمزور ہے، عوام کا جو ان کی انٹیلیجنس رپورٹس تھیں اس کے مطابق یہ تھا کہ اس وقت آئیڈیل ٹائم ہے کہ عوام کا اور فوج کا آپس میں کنیکشن جو ہے وہ ویکسٹ ہے، اور اس کمزوری کا فائدہ اٹھانے کے لیے انہوں نے یہ جوائنٹ پلاننگ آپریشن جو اسرائیل نے اور انڈیا نے مل کے پاکستان کے کیا، لیکن انہوں نے پاکستان کی عوام کو پاکستان کی فوج سے بھی زیادہ طاقتور پایا، اور عوام اور فوج کا جس طرح آپس میں محبت اور بھائی چارہ دیکھنے میں آیا، یہ فقید المثال تھا۔